नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। लिंचिंग वाकयात के मुल्ज़िमीन को बचाया जा रहा है, हुकूमत कानून क्यों नहीं बनाती, सदर मजलिस का सवाल। मोदी हुकूमत के 100 दिन में माशी हालात अबतर, बैरिस्टर ओवैसी की मीडिया से बातचीत। केसीआर के खिलाफ नाराजगियों का सिलसिला जारी, सोशल मीडिया पर खबरों का बाजार गर्म। टीआरएस कायदीन ने की तरदीद, अमित शाह से खुफिया मुलाकात की खबरें बेबुनियाद। यौम आशुरा अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। बीबी के अलम जुलूस में अज़ादारों का मातम, मसाजिद में जलसों का इनेकाद, गुरबार मसाकीन के लिए पकवान का एहतमाम। गवर्नर के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया गया, बीजेपी का इल्जाम। सीपीआरओ के तौहीनामेज मजमून पर फौरी बरतरफ करने कांग्रेस का मुतालिबा। और लंगर हौज बापू घाट के पास टिप्पर की टक्कर से बाइक सवार बरसरे मौका हलाक, ड्राइवर तहवील में। सुर्खियां आपने देखी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर मजलिस और रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने तबरेज अंसारी कत्ल मामले में मुल्ज़िमीन पर से कत्ल का मुकदमा खारिज होने पर शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि पहलू खां को मारने वाले बच गए क्योंकि वहां पर बीजेपी की हुकूमत थी। उन्होंने कहा कि तबरेज अंसारी को 7 घंटों तक ज़दोकोब किया गया और पुलिस भी उसे बचाने के लिए नहीं पहुंच पाई। तबरेज अंसारी से जबरन ऐसे नारे लगवाए गए जो कि उनका मजहब इजाजत नहीं देता है। पुलिस उन्हें बरवक्त हॉस्पिटल भी मुंतकिल नहीं कर पाई थी। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि हुकूमत मुल्ज़िमीन को बचाने की कोशिश कर रही है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि आज मुल्क में मॉब लिंचिंग यानी हुजूमी तशद्दुद के खिलाफ कानून की जरूरत है। उन्होंने सवाल किया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत दी है तो क्यों हुकूमत कानून नहीं बनाती। जहां भी बीजेपी की हुकूमतें हैं वहां पर मुसलमानों को मारा जा रहा है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि पीलू खान के कातिल पूरे बच गए। पीलू खान को जो लोग मारे थे वो पूरे बच गए क्योंकि वहां पर भी बीजेपी की सरकार थी, पुलिस ने और प्रोसिक्यूशन ने उनको बचा लिया। यहां पर तबरेज अंसारी को 7 घंटे किसी को पकड़कर मारा जाता और वहां की पुलिस नहीं पहुंचती उसको बचाने के लिए। तबरेज अंसारी को ना सिर्फ 7 घंटे रात भर पीटा गया बल्कि उससे जबरन बोलने लगाई गई जो उसके दीन मजहब इस्लाम के खिलाफ। तीसरा, पुलिस ने उसको बरवक्त अस्पताल लेकर नहीं गए और अस्पताल में उसकी सही जांच नहीं की गई। तो अगर उसको नहीं मारा जाता तो उसकी मौत होती नहीं ना। तो उसको मारने की वजह से और उसके सर पर जख्म है, स्कल है वो क्रैक हो चुका है और उसके बावजूद भी आप 302 नहीं लगाते। इसीलिए हम मुतालबा करते हैं और मेरा मानना भी यह है कि वहां पर झारखंड में बीजेपी की सरकार वो तमाम को बचाने की कोशिश कर रही है और दिया गया है। अगर उसको नहीं मारते, रात भर नहीं पीटा जाता तो जिंदा रहता। उसको मारने की वजह से तबरेज की हुई है और हम उम्मीद करते हैं वहां की लोकल कोर्ट जो ये केस देख रही है वो इस चार्जशीट का कॉग्निजेंस नहीं लेगी और 302 पर ही केस उस पर चलेगा। और इस मुल्क में, हमारे वतन अजीज में, भारत में एक डायरेक्ट प्रोसिक्यूशन को हुकूमत से और पुलिस से इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूशन की जरूरत है। बात यह है कि बीजेपी जो इस बात को समझ रही है मगर अनजान बन रही है। आज इस मुल्क में जरूरत है एक मॉब लिंचिंग के खिलाफ कानून की, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्यों नहीं बनाती बीजेपी। राइट टू लाइफ हमारे संविधान में एक फंडामेंटल राइट है। पूरे देश में जहां बीजेपी की सरकार है वहां मुसलमान हुआ है, करबला का मंजर बना हुआ है, मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है।
اور جو قتل کا مقدمہ ان پر لگنا چاہیے ان کو فنڈامنٹل رائٹ مل رہا ہے کہ رائٹس ہیں، اور جو مظلوم ہیں جو نہیں ہے کوئی رائٹس نہیں۔ بیرسٹر حسین نے مودی حکومت کے 100 دن کی تکمیل پر کہا کہ 100 دن کے اندر کئی افراد ملازمتوں سے محروم ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شام تک کسی کی نوکری کی ضمانت نہیں ہے، میڈیا کے نمائندے بھی اس کا شکار ہوئے ہیں۔ 100 دن میں کشمیر میں 35 دن کوئی انٹرنیٹ نہیں رہا، اسکول نہیں کھل پائے۔ 100 دن میں جی ڈی پی 5% پر آ گیا۔ 100 دن میں بے روزگاری 6% تک چلی گئی۔ 100 دن میں آٹو موبائل انڈسٹری کے 10 لاکھ لوگ ملازمتوں سے محروم ہو گئے۔ جی ایس ٹی کلیکشن بھی گھٹ گیا۔ 100 دن میں بتا دیجئے، آپ خود بتا دیجئے کتنے آپ کے میڈیا کے دوستوں کی نوکری چلے گئی؟ بتائیے 100 دن میں کتنے لوگوں کی نوکری چلے گئی؟ آپ کے چہروں پہ جو پریشانی میں دیکھ رہا ہوں نا، میں آپ کی ہمدردی رکھتا ہوں، کیونکہ آپ کو ہی خود اپنا فیوچر کا اندازہ نہیں ہے کہ شام تک شاید آپ کو ٹاٹا بائے بائے ہو جائے، آپ کے اچھے دن آ جائیں شام تک۔ 100 دن میں کتنے میڈیا کی نوکری چلے گئی؟ اور میڈیا بولتا ہی نہیں ہے اس بارے میں۔ ہم تو ہمدردی کر رہے ہیں آپ لوگوں سے۔ یہ 100 دن میں ہو گیا۔ 100 دن میں 35 دن کشمیر میں کوئی انٹرنیٹ نہیں، کوئی اسکول نہیں کھلتا۔ 100 دن میں جی ڈی پی 5% ہو گیا۔ 100 دن میں انمپلائمنٹ 6% کے اوپر ہو گیا۔ 100 دن میں جتنے آٹو موبائل انڈسٹری کے 10 لاکھ لوگ بے روزگار ہونے جا رہے ہیں۔ 100 دن میں جتنے گاڑیاں بکتی تھیں وہ پورے 20% 25% نیچے گر چکی ہیں۔ 100 دن میں جی ایس ٹی کلیکشن گرتا گیا، 1 لاکھ سے نیچے گر گیا۔ تو کون سے 100 دن کی آپ لوگ تعریف کر رہے ہیں؟ ہاں، آپ کو اگر محبت ہے بی جے پی آپ بجائیے ان کا، ہم کو اعتراض نہیں ہے، مگر حقیقت تو دیکھنا پڑے گا آپ کو۔ بیرسٹر اویسی نے واضح کیا ہے کہ مہاراشٹر میں پرکاش امبیڈکر کی پارٹی کے ساتھ معاہدے کو لے کر پارٹی کے رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل نے جو بیان دیا ہے وہی پارٹی کا سرکاری بیان اور موقف ہے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ مہاراشٹر کے اسمبلی انتخابات میں مجلس کتنی نشستوں پر مقابلہ کرے گی، اس کا فیصلہ مہاراشٹر یونٹ ہی کرے گی۔ جو امتیاز جلیل صاحب نے سٹیٹمنٹ دیا ہے وہ پارٹی کا آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے، پارٹی کا آفیشیل سٹینڈ ہے۔ ہاں، اب آپ سنیے، اب کتنے سیٹس کھڑا کریں گے وہ مہاراشٹر کے یونٹ ڈیسائیڈ کرے گا، کس سے اور الائنس ہوگا نہیں ہوگا وہ ڈیسائیڈ کریں گے۔ ہاں تو بھائی مہاراشٹر کی یونٹ بھی تو ہے نا بھائی، جیسا آپ لوگ یہاں پر ہیں اپنا کام آپ کرتے ہیں، آپ کے باس دلی میں آپ کا کام کرتے ہیں، تو آپ اپنا کام کریں گے۔ دیکھیے امتیاز جلیل صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ پارٹی کا آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے، وہ ان کا انڈیویجول سٹیٹمنٹ نہیں ہے، وہ آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے ہمارا۔ بیرسٹر اویسی نے کشمیر میں عاشورہ کے جلوس کی اجازت نہ دی جانے کی مذمت کی۔ انہوں نے قومی سلامتی کے مشیر کی طرف سے پاکستان کی حرکتوں کے بند ہونے کے بعد وادی سے پابندیاں ہٹائے جانے کے موقف کی مذمت کی۔ بیرسٹر اویسی کا کہنا تھا کہ پاکستان کا کشمیر سے کیا لینا دینا، ہندوستان کی حکومت ہی سے پاکستان سے جوڑ رہی ہے۔ ان کا سوال تھا کہ کیا کشمیر میں بنیادی حقوق کا لزوم نہیں ہونا چاہیے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ اگر وادی میں امن ہے تو پھر کیوں پابندیاں عائد کی گئی ہیں، امن ہے تو کیوں دکانیں نہیں کھلتی ہیں۔ کشمیر ہندوستان کا ٹوٹ حصہ ہے، اور انشاءاللہ کشمیر میں جو بند ہو رہا ہے، جو بند کیا جا رہا ہے، محرم کا جلوس بھی نہیں نکالا جا رہا ہے، میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، اور ایسے کے اسٹیٹمنٹ کو میں کنڈیم کرتا ہوں کہ ایسے نے کہا کہ وہاں پر ہم اس وقت چھوٹ دیں گے جب پاکستان اپنی حرکتوں سے باز آ جائے گا۔ ہم مودی سرکار سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا کشمیر سے کیا کرنا ہے؟ آپ جوڑ رہے ہیں کشمیر کو پاکستان سے، ارے ان کے اوپر اس کشمیر میں کیا فنڈامنٹل رائٹس لاگو نہیں ہوتے؟ کیا رائٹ ٹو لائف ان لوگوں کو؟ کیوں این ایس اے اس کو جوڑ رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، اور پاکستان کے ساتھ جوڑتے رہیں گے آپ؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کا ٹوٹ حصہ ہے اور رہے گا، تو یہ بیان دے کر تو آپ تو ان کو تقویت دے رہے ہیں، یہ تو غلط بیان انہوں نے دیا۔ اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ سب امن ہے، امن ہے تو اگر امن ہے تو انٹرنیٹ کیوں نہیں چلتا؟ اگر امن ہے تو پھر دکانیں کیوں نہیں کھلتی؟ اگر امن ہے تو اسکول کیوں نہیں کھلتا؟ اگر امن ہے تو ایک چیف منسٹر کی بیٹی کو سپریم کورٹ جا کر اجازت لینے کی کیوں ضرورت پڑی؟ اب تو یو این ایچ سی آر میں چلا گیا، یو این ایچ سی آر کے نہیں کر دی۔ یہ تو سرکار کو جواب دینا ہے اس کا، تو ہم تو شروع سے کہہ رہے تھے اس کو
पार्लियामेंट में मैंने कहा, हमने इसीलिए अपोज किया था उसको। अब ये सरकार की जिम्मेदारी है। बैरिस्टर ओवैसी ने पाकिस्तान के हुक्मरान जमात के रुकन असम्बली बलदेव कुमार की तरफ से हिंदुस्तान में पनाह की दरखास्त पर कहा कि जो रुकन असम्बली आए हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान की हुक्मरान जमात से है। हुकूमतों को उनकी दरखास्त पर नजरसानी करनी चाहिए, लेकिन मोदी हुकूमत को पहले 1951 का रेफ्यूजी कन्वेंशन साइन करना होगा। रिलीजियस परसिक्यूशन के ऊपर असाइलम मिल सकता है, मगर ये तो वहां का एमएलए है, एमएलए इलेक्टेड एमएलए है, सरकार में है, आप पावर में है, आप पावर में है। आप अगर आप एमएलए नहीं होते तो आप तो इलेक्शन जीत रहे हैं, आप तो रूलिंग पार्टी से आपका ताल्लुक है, तो परसिक्यूशन कहां होगा आपका? अगर सरकार देना चाहती है तो उनका इख्तियार है। मैं मोदी सरकार से कह रहा हूं 1951 का जो रेफ्यूजी कन्वेंशन है, आप फौरन साइन करिए उसको। क्यों नहीं साइन करते आप? 1951 का रेफ्यूजी कन्वेंशन साइन करिए। और ये जो मौसूफ आए हुए हैं, ये तो रूलिंग, वहां के रूलिंग पार्टी के इलेक्टेड है, तो इनका परसिक्यूशन कैसा होता है? अरे सुनिए, देखिए, रिलीजियस परसिक्यूशन, आप इलेक्शन जीत रहे हैं, इलेक्शन जीत के आप रूलिंग पार्टी से ताल्लुक है, और फिर आप कह रहे हैं परसिक्यूशन हो रहा आपका। ठीक है, गवर्नमेंट एग्जामिन करे उनका प्रपोजल, मगर मैं गवर्नमेंट से इस बात का मुतालबा करता हूं कि 1951 का रेफ्यूजी कन्वेंशन फौरन मोदी सरकार साइन करे। क्यों नहीं साइन करते आप? करिए ना साइन आप। बैरिस्टर ओवैसी ने तेलंगाना की नई गवर्नर के तकर्रुर को लेकर जारी बयानबाजियों पर कहा कि हम नए गवर्नर का खैर मकदम करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हैदराबाद के अवाम अपनी मेहमान नवाजी से उन्हें नवाजेंगे और उनकी मियाद अच्छी रहेगी। तोड़ दीजिए ना आप, क्यों हमको लेकर आ रहे हैं? हम वेलकम करते हैं नए गवर्नर साहिबा का, और हम उम्मीद करते हैं कि उनको तेलंगाना और हैदराबाद की आवाम उनको उनकी मेहमान नवाजी से उनको नवाजेगी, और उम्मीद करते हैं कि उनका टेन्योर बड़ा अच्छा रहेगा। जिस तरह से साबिका गवर्नर का टेन्योर था, उससे अच्छा टेन्योर उनका होगा। वजीर आला के चंद्रशेखर राव की तमाम हिकमत अमली बेकार नजर आ रही है। पार्टी में बगावत की चिंगारी बुझने के बजाय भड़कती जा रही है। हाल ही में पार्टी में बगावत होने के खदशे पर वजीर आला ने पूरी काबीना को तोसी देने के फैसले के साथ कॉरपोरेशन के ओहदों पर तकर्रुरात का ऐलान किया था, ताकि नाराज कायदीन खामोश हो जाएंगे। लेकिन वजीर आला की तरफ से नानी नरसिम्हा रेड्डी को कॉरपोरेशन का ओहदा देने के ऐलान के बाद उन्होंने कहा कि केसीआर ने उनके साथ धोखा किया है। कॉरपोरेशन के ओहदे में कोई फायदा नहीं हुआ। इन जैसे कई कायदीन भी दिल में चिंगारी को दबाए हुए हैं। मंगल के दिन अचानक ये खबर सामने आई कि टीआरएस के 10 से ज्यादा अरकान असेंबली बीजेपी में शामिल होने का मंसूबा बना रहे हैं। इस सिलसिले में अमित शाह से बातचीत भी हो चुकी है। उसके बाद जिन कायदीन के नाम गश्त कर रहे हैं, उन कायदीन ने मीडिया के सामने आते हुए कहा कि ये बिल्कुल बेबुनियाद बातें हैं। साबिक नायब वजीर आला टी राजैया और साबिक वजीर जोपल्ली कृष्णा राव ने कहा कि वो पार्टी के हक में रहकर काम करेंगे। उन्होंने हमेशा केसीआर की क़ियादत को कबूल किया है। इसके अलावा दीगर कायदीन ने भी पार्टी छोड़ने की खबरों को बेबुनियाद करार दिया। बहरहाल टीआरएस पार्टी में पार्टी क़ियादत को लेकर मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। इन हालात में कश्ती डुबोने के लिए एक सुराख काफी होता है। इस दौरान बीजेपी तर्जुमान ने 10 एमएलएस के साथ अमित शाह से बातचीत की तरदीद की है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर जो खबरें आ रही हैं वो बेबुनियाद हैं, लेकिन लगता है कि टीआरएस में ऑल इज वेल नहीं है। दूसरी तरफ टीआरएस पार्टी के रुकन असेंबली टी राजैया ने कहा कि उनके खिलाफ मीडिया में गलत खबरें शाये की जा रही हैं, जिसकी वो मजम्मत करते हैं। राजैया ने कहा कि वो डंडोरा तहरीक से सियासत में आए, 7% केसीआर और केटीआर की क़ियादत की हिमायत करते हैं। केसीआर ने टीआरएस में बहुत सारे मौके फराहम किए। राजैया ने कहा कि तेलंगाना के पहले नायब वजीर आला की हैसियत से खिदमात अंजाम देने का उन्हें मौका फराहम किया गया। केसीआर यही वजह है कि मैं रुकन असेंबली की हैसियत से मुतादिद बार भारी अक्सरियत से कामयाब हुआ हूं। राजैया ने कहा कि उन्होंने कभी भी केसीआर और हुकूमत के खिलाफ कोई तबसरा नहीं किया और ना ही इसका कोई सबूत है।
बीजेपी के कौमी सेक्रेटरी एन इंद्रसेन रेड्डी ने कहा कि गवर्नर सुंदरराजन के ओहदे पर फायज हुए 24 घंटे नहीं गुजरे, उनके खिलाफ जहर उगलना शुरू हो गया है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वजीर आला के CPRO ने गवर्नर के खिलाफ एक अंग्रेजी अखबार के जरिए गवर्नर के ओहदे की तौहीन करते हुए कहा कि गवर्नर मरकज की हाथों की कठपुतली होते हैं। उन्होंने कहा कि वजीर आला फौरन CPRO को फौरी बरतरफ करें। उनका कहना था कि सरकारी तनख्वाह लेने वाला शख्स सरकारी मामलात के बारे में कुछ नहीं कह सकता, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इंद्रसेन रेड्डी ने कहा कि वजीर आला को चाहिए कि वो अवाम से माफी मांगे। गवर्नर आईनी तौर पर दिया गया ओहदा है। उनका कहना था कि TRS के ई राजेंद्र, रसमाई बालाकृष्ण जोगुरमन्ना और नानी नरसिम्हा रेड्डी की खुली बयानबाजी से यह वाजे हो चुका है कि TRS में फूट पड़ चुकी है। तेलंगाना कौंसिल का इजलास 4 शंबे को मुनक्किद होगा। इजलास में कौंसिल के सदरनशीन का इंतखाब होगा। वाज़ेह है कि गुत्ता सुखेंदर रेड्डी ने 9 सितंबर को पर्चे नामजदगी दाखिल किया था। उनका सरकारी तौर पर ऐलान के बाद उन्हें कुर्सी सदारत पर बिठाया जाएगा। वजीर बल्दी नज़्म-ओ-नस्क KT रामाराव ने सफाई मुहिम का आगाज करते हुए अपने ही मकान की सफाई की। KTR ने कहा कि वबाई अमराज से बचने के लिए सफाई जरूरी है, इसके लिए अवाम का ताउन नागजीर है। KTR ने प्रगति भवन में ही सफाई के लिए इक़दामात किए। KTR ने बलदिया दफ्तर में वबाई अमराज से मुतालिक अवाम में शऊर बेदारी की प्रोग्राम का पीर को ऐलान किया था और उस प्रोग्राम में अवामी नुमाइंदों को शिरकत करने की अपील की थी। प्रोग्राम के तहत KTR ने खुसूसी मुहिम के तौर पर सफाई के काम किए। वजीर मौसूफ ने कहा कि हर एक को अपने घर के अतराफ व लखनाफ के इलाके की सफाई करनी चाहिए। KTR ने कहा कि घर में मौजूद बेकार सामान को फौरी हटाया जाए, घर में पानी जमा होने न दिया जाए। वजीर मौसूफ ने कहा कि अवाम के ताउन से वबाई अमराज पर काबू पाने में आसानी होगी। KTR ने कहा कि हर कोई अपने मकान को साफ सुथरा रखे। अजीमगढ़ बल्दिया हैदराबाद में वबाई अमराज से मुतल्लिक अवामी शऊर बेदारी प्रोग्राम जोर शोर से शुरू किया गया। वजीर बल्दी नज़्म-ओ-नस्क की हिदायत के बाद कॉरपोरेटर्स, मेयर और आला ओहदेदारों ने शऊर बेदारी मुहिम में हिस्सा लेते हुए अवाम से मुलाकात की। घर घर जाकर सफाई से मुतल्लिक जरूरी बातों से वाकिफ करवाया गया। मेयर बी रामो ने खुद सफाई के इंतजामात और मच्छरों की अफजाइश पर किस तरह काबू पाया जा सकता है, उससे मुतालिक अवाम में शऊर बेदारी मुहिम चलाई। बलदी ओहदेदारों ने जगह जगह शऊर बेदारी मुहिम चलाते हुए अवाम को सफाई से मुतालिक बिलखुसूस डेंगू बुखार से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर से अवाम को वाकिफ करवाया। शहर में यौम आशुरा रिवायती अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। शहर की मुख्तलिफ मसाजिद में जलसे याद हुसैन का इनेकाद अमल में आया और मुख्तलिफ मकामात पर नातिया व मनखबत महाफिल का भी एहतमाम किया गया। तारीखी बीबी का अलम जुलूस अलावा दबीरपुरा से बरामद हुआ। दबीरपुरा, एतबार चौक, कोटले आलिजा, चार मीनार, गुलजार हाउस, बंदशाह से होता हुआ मंडी मिरालम, दारुशफा, काले खबर और फिर चादर घाट पहुंचा। मुख्तलिफ मातमी ग्रोहान की तरफ से जुलूस के दौरान मातम किया गया। कई मुकामात पर मुख्तलिफ शख्सियतों की तरफ से ढट्टी का नजराना पेश किया गया। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने चार मीनार के पास, कमिश्नर बल्दिया लोकेश कुमार ने दारुशफा बलदी दफ्तर के पास ढट्टी चढ़ाई। इसके अलावा DCP ट्रैफिक बाबूराव, ज्वाइंट CP शिखा गोयल, इंचार्ज DCP सौजोन अविनाश मोहंती ने भी ढट्टी का नजराना पेश किया। जुलूस के मौके पर पुलिस की तरफ से वसीतर बंदोबस्त किया गया था।
یوم عاشورہ کے موقع پر شہر کے 4 زونس میں کئی مقامات پر طعام اور مشروبات کی تقسیم کا بھی اہتمام کیا گیا۔ جنوبی شہر کے بیشتر علاقوں میں فجر سے ہی جگہ جگہ پکوان ہوتے نظر آئے۔ مغرب کی نماز تک بھی عام طعام کا سلسلہ جاری رہا۔ بلا لحاظ مذہب و ملت افراد نے مشروبات کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ جگہ جگہ پینے کے پانی کا بھی نظم کیا گیا تھا۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے روزوں کا بھی اہتمام کیا۔ معتمد عمومی و رکن اسمبلی مجلس اتحاد المسلمین سید احمد پاشا قادری نے یوم عاشورہ کے موقع پر مسجد چونٹی شاہ کٹل گڑے میں دعا یوم عاشورہ کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں انہوں نے حب النبی سلم اور توقیر اہل بیت الاطہار کو ایمان کا جز قرار دیا۔ سانحہ کربلا حق و صداقت کے لیے ایثار و قربانی کی ایک ایسی مثال ہے جو رہتی دنیا تک انسانیت کو سچائی و شجاعت کی راہ دکھاتی رہے گی۔ انہوں نے واقعہ کربلا کے مختلف پہلوؤں کا تذکرہ کیا۔ احمد پاشا قادری نے یوم عاشورہ کے موقع پر پڑھے جانے والے عمل دفع ظہر کو پڑھایا۔ سید قادر محی الدین جنید پاشا نے دعا یوم عاشورہ کا ورد کروایا۔ سبحان اللہ مل المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرعبہ وزینۃ العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلماتہ التامات کلها اسألک سلامات برحمتک یا ارحم الراحمین لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم وهو حسبی ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جمعرات کو نکالے جانے والے مرکزی گنیش جلوس کے لیے مختلف مقامات پر ٹریفک تحدیدات عائد کی جا رہی ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایڈیشنل کمشنر پولیس ٹریفک انل کمار نے بتایا کہ 12 سپٹمبر بروز جمعرات کو صبح سے رات دیر گئے تک ٹریفک تحدیدات عائد رہیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ گنیش جلوس کا آغاز بالاپور سے ہوگا اور یہ 18 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتے ہوئے حسین ساگر پر اختتام کو پہنچے گا۔ جلوس کے لیے 17 روٹس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 10 مقامات پر گاڑیوں کی پارکنگ کا انتظام کیا گیا ہے۔ انہوں نے عوام کو پبلک ٹرانسپورٹ کے استعمال کا مشورہ دیا ہے۔ کربلا میدان سے اپر ٹینک بند جانے والی سڑک پر آمد و رفت بند رہے گی۔ پنجا گٹا اور خیرتآباد سے جانے والی ٹریفک کا رخ رانی گنج اور نلا گٹا نیکلس روڈ کی طرف موڑ دیا جائے گا۔ خیرتآباد فلائی اوور سے NTR مارک روٹ پر ٹریفک کو بند رکھا جا رہا ہے۔ دوسرے مقامات پر بھی ٹریفک تحدیدات عائد رہیں گی۔ عوام کو متبادل روٹس استعمال کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ ACP ایم رمیش کی نگرانی میں محرم الحرام اور گنیش تہوار کے پیش نظر فلیگ مارچ کیا گیا۔ اس موقع پر پولیس نے سید آباد اور ملک پیٹ کے مختلف علاقوں کا احاطہ کیا۔ موسرم باغ، سلیم نگر، بند بستی، SBI چلہ، سری پورم کالونی، آسمان گڑھ، گاندھی نگر، ممتاز کالج کے نواحی علاقے بھی شامل تھے۔ فلیگ مارچ میں ریپڈ ایکشن فورس اور ملک پیٹ پولیس کے دستوں نے حصہ لیا۔ اس موقع پر ACP ملک پیٹ ایم سدرشن، SHODI ملک پیٹ پولیس کے علاوہ دوسرے پولیس عہدیدار بھی موجود تھے۔ باپو گھاٹ کی سڑک پر ایک موٹر سائیکل سوار ٹپر کی زد میں آ کر برسر موقع ہلاک ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق 35 سالہ محمد شاکر احمد، جو ایک سافٹ ویئر کمپنی میں ملازمت کیا کرتے تھے، اپنی موٹر سائیکل پر بالاپور سے لنگر حوض جا رہے تھے کہ باپو گھاٹ کے پاس تیز رفتار بے قابو ٹپر کی زد میں آ کر جاں بحق ہو گئے۔ ان کے سر پر شدید چوٹیں آئیں اور وہ زخموں سے جاں بند نہ ہو سکے۔ پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے ڈرائیور کو تحویل میں لے لیا ہے، جبکہ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ لنگر ہاؤس پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ کاروان کے علاقے بڑا بنڈا سے پرانا پل تک ڈرینیج کا پانی سڑک پر بہنے سے آمد رفت کے لیے سنگین مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے۔
مقامی عوام نے بتایا کہ عرصہ دراز سے ڈرینیج کے مین ہول ابل کر اس کا پانی سڑک پر بہتا آ رہا ہے۔ اس سلسلے میں بلدیہ کو تحریری شکایت بھی دی گئی تھی، لیکن مسئلہ ابھی تک جوں کا توں برقرار ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ عوام کو اس سے کافی مشکلات کا سامنا ہو رہا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر مسئلے کی یکسوئی کرے تو گنیش مورتیوں کے نمجن میں سہولت ہو سکتی ہے۔ سڑک پر گندا پانی بہنے سے فضا میں تعفن پھیل گیا ہے اور جمع پانی میں مچھروں کی افزائش ہو رہی ہے۔ شہر میں پہلے ہی موسمی بخاروں کے علاوہ ڈینگی، سوائن فلو اور چکن گنیا جیسے بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ ارباب مجاز سے اس مسئلے کی طرف فوری توجہ ہونے کی درخواست کی گئی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ لنچنگ واقعات کے ملزمین کو بچایا جا رہا ہے، حکومت قانون کیوں نہیں بناتی؟ صدر مجلس کا سوال۔ مودی حکومت کے 100 دن میں معاشی حالات ابتر، بیرسٹر اویسی کی میڈیا سے بات چیت۔ KCR کے خلاف ناراضگیوں کا سلسلہ جاری، سوشل میڈیا پر خبروں کا بازار گرم۔ TRS قائدین نے کی تردید، امت شاہ سے خفیہ ملاقات کی خبریں بے بنیاد۔ یوم عاشوراء عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ بی بی کے علم جلوس میں عزاداروں کا ماتم، مساجد میں جلسوں کا انعقاد، غربا اور مساکین کے لیے پکوان کا اہتمام۔ گورنر کے خلاف زہر اگلنا شروع ہو گیا ہے، BJP کا الزام۔ CPRO کے توہین آمیز مضمون پر فوری برطرف کرنے کانگریس کا مطالبہ۔ اور لنگر ہاؤس باپو گھاٹ کے پاس ٹپر کی ٹکر سے بائک سوار برسر موقع ہلاک، ڈرائیور تحویل میں۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔